अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर काम इसको कहते हैं जवाब देना और इसको कहते हैं कि किसी के घर में बिला इजाज़त घुसना और उसका अंजाम फिर देखना। नाज़िर काम ईरान ने जो पाकिस्तान में बलूचिस्तान के अंदर जो हमला किया था उसका भरपूर जवाब दिया गया है। इसकी तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। ऑपरेशन मर्ग बर शर्मचार किया गया ईरान के खिलाफ और दहशत गर्दों के बड़े बड़े ठिकाने जो हैं वो उड़ा करके रख दिए गए हैं। मैं इस वक्त आपके सामने ये तमाम डिटेल रखने जा रहा हूँ और दफ्तर खारजा की बाकायदा प्रेस रिलीज और वीडियोस आ गई हैं जो ईरान के अंदर दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया गया है। नाज़िर काम पाकिस्तान एयरफोर्स ने एक बार फिर जो है वो दिल जीत लिए हैं और पाकिस्तान एयरफोर्स ने ईरान में मौजूद दहशतगर्द BLA यानी कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और BLF बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के ठिकानों को भरपूर निशाना बनाकर वो जवाब दिया है जिसकी सब तवक्को कर रहे थे। सब कहा जा रहा था, आपको पता है कि एक तो कल जवाब दिया जो उन्होंने अपना जो वज़ीर ख़ारजा है सफ़ीर है उनको पाकिस्तान बुला लिया और पाकिस्तान के सफ़ीर जो ईरान के सफ़ीर पाकिस्तान में थे यानी कि अभी वो ईरान में थे तो उनको कहा कि आप इधर मत आइएगा। एक तो जवाब वो दिया। अब इस सब के अंदर जब ईरान ये डट गया अपनी बात के ऊपर, और मैं ये भी आपको बताऊंगा कि ईरान ने ये घटिया हरकत की क्यों है, इसके पीछे वजह क्या थी। तो नाज़िर काम उसके बाद अब 7 ठिकानों को बलूचिस्तान पाकिस्तान का जो दहशतगर्द है ईरान के अंदर बलोच दहशतगर्दों के ईरान में मौजूद 7 ठिकानों में कामयाब हमले किए हैं और उसके अंदर जो है वो अब जो बहुत बड़ा दावा आ रहा है जो क्लेम किया जा रहा है वो ये है कि एक बहुत बड़े जो कमांडर हैं टेररिस्ट कमांडर हैं दोस्ता अलाइज चेयरमैन एक्स बलोच लिबरेशन फ्रंट उनको भी मार गिराया है और उनकी तस्वीर भी जो है वो अब मैं वो उसकी क्या कहते हैं यूट्यूब पॉलिसी कह नहीं, अदरवाइज मैं ये तस्वीर और वीडियोस चलाता यहाँ पे, तो उनको भी जो है वो कत्ल कर दिया गया है। ये भी क्लेम किया जा रहा है पाकिस्तान की जानिब से। नाज़िर काम ये ऑपरेशन किया गया है मर्ग बर शर्मचार। अब जो प्रेस रिलीज आई है मैं वो आपके सामने रख देता हूँ, फिर ईरान ने ये हरकत क्यों की वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़िर काम तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान के सूबे सिस्तान में दहशत गर्दों की मखसूस पनाह गाहों को निशाना बनाया। पाकिस्तान की कार्रवाइयों में मुतअद्दिद दहशतगर्द मारे गए। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दहशतगर्द ईरान के हुकूमती अमलदारी से महरूम इलाकों में मुकीम थे और इंटेलिजेंस मालूमात पर किए जाने वाले इस ऑपरेशन का नाम मर्ग बर शर्मचार रखा गया। पाकिस्तान दफ्तर खारजा के तर्जमान ने मजीद बताया कि संगीन खदशात पर अमल न होने की वजह से नाम नहाद शर्मचार बेगुनाह पाकिस्तानियों का खून बहाते रहे और कार्रवाई पाकिस्तान के तमाम खतरात के खिलाफ कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का गैर मुतज़ल्लिल अज़म है। नाज़िर काम आपको पता है कि वो जो ईरान ने बहाना बनाया, जो उसकी सफाई नहीं दे सका, उसका जवाब नहीं दे सका कि हमने जनाब जैदुल वो जो तंजीम है उसके दहशतगर्दों को निशाना बनाया, जबकि वहाँ पे 2 बच्चों की शहादत हुई, 3 बच्चियाँ जख्मी हुई। वो कोई सबूत नहीं दे सका वहाँ पे कि हमने दहशतगर्दों को निशाना बनाया। पाकिस्तान के पास ये सारे सबूत हैं, जब भी मैंने आपको तस्वीर दिखाई और जो वीडियो क्लिप्स इस वक्त आए हैं जो निशाना बनाया, पाकिस्तान ने सबूतों के साथ ये काम किया है। नाज़िर काम उसके बाद उन्होंने कहा, तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि दहशतगर्दों की मौजूदगी और सरगर्मियों के ठोस शवाहिद वाले जो हैं वो उसके मुताबिक जो है वो तमाम सबूत भी ईरान के साथ शेयर किए गए हैं और इंतहाई पेचीदा कामयाब ऑपरेशन पाकिस्तानी अफवाज की पेशावराना महारत का मुँह बोलता सबूत है। पाकिस्तान अपने आवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम कर रहा है। नाज़िर काम ये बड़े आपको पता है कि कल बड़ी अहम मीटिंग्स हुई, इजलास होते रहे, उसमें बड़ी चीज़ें डिस्कस की जाती रही। ईरान जब अपनी बात के ऊपर डट गया, हो सकता है कि सफ़ीर माफ़ी मांग लेता या ईरान माफ़ी मांग लेता तो उनको ये ना देखना पड़ता ये ड्रोन्स और जो लड़ाका तैयारों के ज़रिए और बम्बार जो तैयारों ने वहाँ पे ऑपरेशन किया ईरान के अंदर, अगर वो माजरत कर लेता, लेकिन वो डट गया बिला वजह यानी कि फजूल, और वो हरकत किस वजह से की वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़िर काम उसके बाद तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों
اور مقاصد کو برقرار رکھتا ہے۔ یو این چارٹر اصولوں میں رکن ممالک کی علاقائی سالمیت اور خود مختاری شامل ہے۔ پاکستان کبھی اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو چیلنج کرنے کی اجازت نہیں دے گا۔ پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایران برادر ملک اور پاکستانی عوام ایرانی عوام کے لیے عزت اور محبت رکھتے ہیں، ہمیشہ دہشت گردی سمیت مشترکہ چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بات چیت اور تعاون پر زور دیا، آئندہ بھی مشترکہ حل کرنے کی کوشش جاری رکھیں گے۔ پاکستان اسلامی جمہوریہ ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا مکمل احترام کرتا ہے۔ بھائی چھیڑو گے جواب تو آئے گا۔ ایران والوں نے جو حرکت کی ان کا یہ جواب دینا بنتا تھا، ورنہ کوئی بھی ملک اٹھ کے اگر خاموشی اختیار کر لی جاتی تو کوئی بھی ملک اٹھ کے منہ اٹھا کے کل کو آ جاتا۔ ایران ناظرین کام شام عراق کا ہلا ہوا تھا، اس نے پاکستان کو کیوں چھیڑا؟ اب میں یہ وجوہات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، ان کو بھرپور جواب دے دیا گیا ہے، تمام تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، کتنے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا، کن دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو کہاں پہ نشانہ بنایا گیا۔ اب آتے ہیں اصل میں ایران نے حرکت کیوں کی۔ ناظرین کامران یوسف صاحب کی یہ سٹوری ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو جنگ چھڑی ہوئی ہے اسرائیل اور فلسطین کی اور باقی تمام جگہوں کے اوپر، تو ایران نے حرکت اس وجہ سے کی ہے کہ اس کو خدشہ تھا کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایران بھی اس جنگ میں کودا ہوا ہے، اور ایران کو خدشہ یہ تھا کہ اگر ہو سکتا ہے کہ پاکستان سے جو ہے وہ ہمارے خلاف پاکستان کی زمین کو استعمال کیا جائے، تو ہم پہلے ہی یہ اٹیک کر کے پاکستان کو بتانا چاہتے ہیں کہ اگر یہاں سے ہمارے خلاف کوئی کاروائی ہوئی تو ہم جو ہے وہ یہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کو نہیں پتا کہ وہ جو بھارت اتنا بڑا ملک ہے اس کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھ سکے۔ تو یہ ایران تو شاید کچھ نہیں ہے، تو اس کو تو مطلب وہ پیار محبت والا پیار محبت کے ساتھ جو چل رہے تھے، اس کو اس پیار محبت کی سمجھ ہی نہیں آئی، تو آج اس کو وہ چیزیں بھگتنا پڑی۔ تو ناظرین اس وجہ سے اس نے حرکت کی، اور پھر وہ مطلب کہ فضول میں 2 بچوں کی جان اور کہتے ہیں 3 بچیاں جو ہیں وہاں پہ زخمی ہوئی، اور پھر اس کے اوپر ڈٹ گیا۔ تو آپ دیکھیں خود ہی ایران نے کتنی بڑی غلطی کی ہے، پھر آج اس کا خمیازہ بھی جو ہے وہ بھگتنا پڑا کہ، اور یہ بھی آپ کو اندازہ ہو گیا، کسی کو شاید پہلے نہیں علم ہوگا کہ ایران کے اندر سے پاکستان میں دہشت گردی ہوتی ہے، ایران سپورٹ کرتا ہے پاکستان میں دہشت گردی کو۔ اب یہ بھی پہلے لوگوں کو اتنا علم نہیں ہوگا، اب ایران کی یہ والی پول بھی کھل گئی کہ ایران جو ہے وہ کس طرح کا ایک ملک ہے، اور پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہے، اور یہ سپورٹ کرتا ہے جو بلوچ دہشت گرد ہیں ان کو، ان کے ٹھکانے وہاں پہ پائے گئے ہیں، جو ہمارے جو ادارے ہیں انہوں نے ثبوت باقاعدہ دیے ہیں۔ تو ناظرین کا بھرپور جواب دیا گیا ہے ان کو، اور یہی بنتا تھا۔ اور جو ہے وہ اب ہمارے جو فضائیہ ہے، پاک افواج ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ کہہ لیں کہ لوگ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہی چیز بنتی تھی، اور پاکستان کی فوج جو ہے اس نے پھر ثابت کر دیا، پاکستان کے جو جتنے بھی سیکیورٹی کے ادارے ہیں انہوں نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان کی علاقائی سالمیت کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، ہمیں کوئی آ کے اس طرح نہیں چھیڑ سکتا کہ جناب منہ اٹھائے اور آ کر کے وہ ہمارے ملک میں گھس جائے۔ تو بھرپور جواب دیا ہے، بلکہ ایک مثال قائم کر دی ہے کہ ابھی کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اس طرح کی کوئی حرکت کرنے کی کوشش کرے، 100 بار وہ سوچے گا۔ تو یہ ناظرین کام اب تک یہ اپڈیٹ سیکھنے میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، رہے پاکستان سلامت، پاکستان زندہ باد۔